إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. ہے کام مسلمان کا نفرت کو مٹا دینا، ہے کام مسلمان کا نفرت کو مٹا دینا، ایک پیار محبت کا ماحول بنا دینا. جس پیٹ میں پتھر ہو بھولو نہ سبق اس کا، بھوکا ہو پڑوسی تو چپکے سے کھلا دینا، بھوکا ہو پڑوسی تو چپکے سے کھلا دینا. ماں باپ کی خدمت میں جنت کی ضمانت ہے، ماں باپ کی خدمت میں جنت کی ضمانت ہے. تم ان کو خفا کر کے جنت نہ گنوا دینا، تم ان کو خفا کر کے جنت نہ گنوا دینا. انگریز پڑھانا تم بچوں کو مگر پہلے، انگریز پڑھانا تم بچوں کو مگر پہلے، قرآن کے نغموں سے دل ان کا سجا دینا، قرآن کے نغموں سے دل ان کا سجا دینا. ہے کام مسلمان کا نفرت کو مٹا دینا. تمام قسم کی تعریفات توصیفات کبریائی بڑائی اس اللہ رب العالمین کے لیے ہیں جس نے ہم بنی انسان کو پیدا کیا اور پیدا کرنے کے بعد بیکاری ہوئی درندے چرندے کی طرح نہیں چھوڑ دیا، بلکہ راہ جلالت سے ہٹا کر، گمراہی سے ہٹا کر صراط المستقیم پر چلنے کے لیے کم و بیش 1,24,000 نبیوں کو، رسولوں کو، ریسی مونیوں کو، امتم مہاریسیوں کو دنیا کے اندر بھیجا. ان میں سے ہماری آخری کڑی تاجدار مدنی احمد مصطفیٰ سرکر عالم ختم الانبیاء محمد رسول اللہ پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم. ان نبیوں کے اوپر، ان رسولوں کے اوپر ہزاروں ہزار درود و سلامتی نازل ہو. اللہم صلی علیہ، اللہم بارک علیہ. محترم سامعین، حاضرین مجلس، آج میں ادھر ادھر کی بات نہ کرتے ہوئے میں اپنی تقریر کو شروع کرتا ہوں. میں اس سے قبل میں آپ کو بتا دوں کہ میری جو تقریر ہے میں آپ کو آج یہی بتانے چاہتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو اس دنیا کے اندر، اس زمین کے اندر، اس دھرتی کے اندر کس لیے پیدا کیا ہے. میرے پیارے بھائیوں، کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کی اس زمین کے اندر، دھرتی کے اندر کس لیے پیدا کیا ہے؟ آپ کے باپ، نانا نانی،
दादा दादी दुनिया के अंदर आए थे, वो लोग 100 साल रहने के बाद, 200 साल रहने के बाद वो लोग दुनिया छोड़कर चले गए। कारण क्या है, वजह क्या है, रिलीजन क्या है? मेरे प्यारे साथियों, मैं आपको ही बताना चाहता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम के अंदर इरशाद फरमाता है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि दुनिया के इंसानों, दुनिया के लोगों, सारे के सारे लोग को दुनिया छोड़ करके चले जाना होगा। यानी मौत का मजा हर इंसान को चखने होगा। बड़ा से बड़ा डॉक्टर हो जाए, बड़ा से बड़ा इंजीनियर हो जाए, बड़ा से बड़ा प्रोफेसर हो जाए, मेरे प्यारे भाइयों, वकील हो जाए, दुनिया का प्रधानमंत्री हो जाए, लेकिन दुनिया छोड़ करके जाना होगा। ये सोने के बिस्तर, ये रुपये के बिस्तर काम नहीं आएंगे मेरे प्यारे भाइयों। आज अगर मैं मर जाऊं, अगर इंतकाल हो जाए, मौलवी अनवर को भी कब्र में दफन कर दिया जाएगा, मौलवी अनवर को भी कब्र में गाड़ दिया जाएगा, यानी मिट्टी के अंदर दफन कर दिया जाएगा। मेरे प्यारे भाइयों, क्या मौत हयात का गारंटी? आज मैं हूँ, कल कब्र के अंदर हूँ, मिट्टी के नीचे हूँ, मिट्टी के अंदर चला जाऊँ। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। मौत के डर से तुम दिल्ली भाग जाओगे, बम्बई भाग जाओगे, तुम कश्मीर चले जाओगे, पाकिस्तान चले जाओगे, अमेरिका चले जाओगे, लेकिन मौत से तुम नहीं बच सकते हो। अल्लाह तबारक व तआला आगे फरमाता है, फमन ज़ुहज़िहा अनिन नार व उदखिलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़। अल्लाह तबारक व तआला इससे पहले फरमाता है, वइन्नमा तुवफ़्फ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामह। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, कल क़यामत के दिन, जिस दिन इस पूर्णिया के आदमी भी मौजूद होंगे, कटिहार के आदमी, बांग्लादेश के, पाकिस्तान के, मेरे भाई सऊदी अरब के आदमी भी मौजूद रहेंगे, सारे के सारे लोग रहेंगे। आपको अपने अमल का बदला दिया जाएगा। फमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा व मन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन यरा। अगर आप जर्रा बराबर बुराई के काम किए होंगे, उसका भी आपको बदला दिया जाएगा। जर्रा बराबर नेकी के काम किए होंगे, उसका भी आपको बदला दिया जाएगा। आगे अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, फमन ज़ुहज़िहा अनिन नार व उदखिलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, जो शख्स जहन्नम से बचा लिया गया, दोज़ख से बचा लिया गया, नरक से बचा लिया गया, वो शख्स कामयाब हो गया। मेरे प्यारे भाइयों, आज हम लोग कामयाब उसको समझते हैं, गाँव के अंदर बड़ा से बड़ा डॉक्टर बन जाए, बड़ा से बड़ा इंजीनियर बन जाए, मेरे प्यारे भाइयों, उसको हम कामयाब कहते हैं। अल्लाह तबारक व तआला कहता है, जो शख्स जहन्नम से बचा लिया गया, जो शख्स जहन्नम से, दोज़ख से बचा लिया गया, जो शख्स नरक से बचा लिया गया, यानी जन्नत में प्रवेश किया गया, वो शख्स कामयाब हो गया। वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर। ये दुनिया नहीं बल्कि धोखे का सौदा है। मेरे प्यारे भाइयों, आप सोचते होंगे, मौलाना साहब कैसे धोखा हो सकता है? हम जो भी कर रहे हैं दुनिया के लिए कर रहे हैं, चोरी भी करते हैं तो दुनिया के लिए करते हैं, मौलाना साहब डकैती भी करते हैं तो दुनिया के लिए करते हैं। मेरे प्यारे साथियों, इसलिए अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि दुनिया के लोगों, दुनिया के इंसानों, जरा सोचो, जरा समझो, जरा गौर करो, जरा फिक्र करो कि अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें इस धरती के अंदर, इस जमीन के अंदर किस लिए पैदा किया है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, मौत और हयात को अल्लाह तबारक व तआला सिर्फ आजमाइश के लिए, जांचने के लिए, परखने के लिए, मेरे प्यारे भाइयों, हमें और आपको दुनिया के अंदर पैदा किया है। आगे अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, अलिफ लाम मीम अहसिबन नास अन युतरकू अन यक़ूलू आमन्ना व हुम ला युफ्तनून। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, क्या यह लोग ये गुमान कर लिया है, क्या यह लोग यकीन कर लिया है कि हम ईमान ले आए हैं तो हमें आजमाया नहीं जाएगा, मेरा इम्तहान नहीं लिया जाएगा, मेरा परीक्षा नहीं लिया जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला कहता है कि नहीं, तुम्हारा भी एग्जाम लिया जाएगा, तुम्हारा भी परीक्षा लिया जाएगा। तुमसे पहले जितने लोग इस जमीन के अंदर थे, दुनिया के अंदर थे, उसका भी इम्तहान लिया गया है और तुम्हारा भी इम्तहान लिया जाएगा। मेरे प्यारे भाइयों, इसलिए अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, कुल इन्नल मौत अल्लज़ी तफ़िर्रून मिन्हु फ़इन्नहु मुलाक़ीकुम।
ثم تردون الى عالم الغیب والشہادۃ فینبئکم بما کنتم تعملون۔ اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ جس موت سے تم بھاگتے ہو، جس مرتو سے تم بھاگتے ہو، وہ موت تمہیں آ پکڑے گی، پھر اس ذات کی طرف تمہیں لوٹ کر جانا ہوگا جو تمہارا ظاہری کو جاننے والا ہے، جو تمہارا پوشیدہ کو جاننے والا ہے، پھر تمہارے کاموں کا تمہیں بدلہ دینا پڑے گا، پھر تمہارے کیے ہوئے کرتوتوں کا تمہیں بدلہ دینا پڑے گا۔ آگے اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، تم جہاں بھی کہیں رہو موت تمہیں پالے گی، اگر چاہے کہ تم مضبوط بکسوں میں بند رہو گے پھر بھی تمہیں موت پالے گی۔ میرے پیارے بھائیوں، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے ہر انسان کے لیے موت کا ایک وقت مقررہ کیا گیا ہے، جب اس کا وقت آ جاتا ہے وہ دنیا چھوڑ کر چلے جاتے ہیں۔ میرے پیارے بھائیوں، موت ایسی ایک بھیانک چیز ہے میرے پیارے ساتھیوں، اسی لیے صحابہ اکرام سوال کرتے ہیں یہ اللہ کے رسول، یہ اللہ کے نبی، دنیا کے اندر سب سے زیادہ سمجھدار آدمی کون ہے؟ یہ اللہ کے رسول، یہ اللہ کے نبی، دنیا کے اندر سب سے زیادہ گیانی گنی آدمی کون ہے، یعنی سمجھدار آدمی کون ہے؟ اللہ کے نبی کہتے ہیں سمجھدار آدمی وہ ہے، عقل مند آدمی وہ ہے جو موت کے لیے تیار کرے، موت کے لیے قبرستان چلا جائے اور کہے کہ اللہ میں اپنے بھائی کو اس قبر میں دفن کیا ہوں، میں اپنے پڑوسی کو، معاشرے کے لوگوں کو، گاؤں کے لوگوں کو میں اس قبر میں دفن کیا ہوں، یہ پاک پروردگار ہمیں بھی ایک دن قبر میں آ جانا ہوگا، موت کے لیے تیاری کرتا ہوں۔ میرے پیارے بھائیوں، آئیے دیکھتے ہیں اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو کس لیے پیدا کیا ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو پیدا کرنے کے بعد بیکاری بھی نہیں چھوڑ دیا، ہمارے لیے نبی اور رسولوں کو بھیجا اس زمین کے اندر۔ میرے پیارے بھائیوں، وید میں یہ بات بھی کہا گیا ہے، میرے پیارے بھائیوں، جب دنیا کے اندر لوگ برائی کر رہے تھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جگ جگ میں کال میں نبی اور رسول اور رشی منیوں کو دنیا کے اندر بھیجتا رہا۔ میرے پیارے ساتھیوں، دنیا کے اندر بھیجتا رہا، نازل کرتا رہا۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے قرآن کریم کے اندر، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ ھدی للناس، یہ قرآن جو ہے ہدایت ہے دنیا والوں کے لیے، بسے والوں کے لیے ہدایت ہے۔ قرآن ہمیں اور آپ کو پکار رہا ہے کہ دنیا کے لوگوں اس قرآن کی طرف جاؤ گے تو ماں باپ کو ستانا بھول جاؤ گے، اس قرآن کو مانو گے پڑوسی کو ستانا بھول جاؤ گے، دنیا کے اندر گندے کاموں کو چھوڑ کر اچھے کاموں میں آ جاؤ گے۔ میرے پیارے بھائی، ہمیں اور آپ کو اپنے بچوں کو اور اپنے آپ کو بھی قرآن سیکھنا ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم کے اندر ارشاد فرماتا ہے ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے یہ قرآن ایسے طریقوں کی ہدایت کرتا ہے، یہ قرآن ایسے طریقوں کی ہدایت کرتا ہے جو بالکل سیدھا ہے اور خوشخبری سناتا ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، اور خوشخبری سناتا ہے ان لوگوں کو جو لوگ نیک عمل کیے ہیں، جو لوگ نیک عمل کیے ہیں، جو لوگ صالح عمل کیے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو بہت بڑے اجر کا خوشخبری سناتا ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، ایک قرآن جو ہے، میرے پیارے بھائیوں، ایک قرآن ہمیں سیدھا راستہ بتاتا ہے۔ اس قرآن کی طرف جاؤ گے تو گندے راہ کو چھوڑ کر سیدھے راستے میں آ جاؤ گے۔ میرے پیارے بھائیوں، آئیے دیکھتے ہیں کہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں کیا تعلیم دیتے ہیں، کیا شکشا دیتے ہیں۔ میرے پیارے بھائیوں، آئیے دیکھتے ہیں، جب اللہ کے نبی دنیا کے اندر نہیں آئے تھے میرے پیارے بھائیوں، لوگ یہ ایک دوسرے کو مارا پیٹا کرتے تھے، بہت برائیاں ہو رہی تھی میرے پیارے بھائیوں۔ لوگ اپنے سوتیلی ماں سے یعنی شادی کر رہے تھے۔ میرے پیارے بھائی، آپ سوچتے ہوں گے کہ ایک باپ اپنے سوتیلی ماں سے کیسے، ایک بیٹا اپنے سوتیلی ماں سے کیسے شادی کر سکتا ہے؟ ایسی جہالت میرے پیارے بھائیوں، ایسی جہالت میں اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دھرتی کے اندر آئے، اس زمین کے اندر آئے اور کہا کہ ارے واشیو، ارے جلادو، لڑکیوں کو زندہ زمین میں گاڑا نہیں جائے گا، یا جس عورت کا یعنی شوہر مر جاتا ہے اس کو بھی یعنی زندہ یعنی آگ میں جلا دیا جاتا تھا، اس کو زندہ آگ میں جلا دیا جاتا تھا۔ میرے پیارے بھائیوں، آپ سوچتے ہوں گے مولانا صاحب
یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک باپ اپنے بیٹی کو زندہ زمین کے اندر گاڑ رہا ہے، ایک باپ اپنے بیٹی کو زندہ زمین کے اندر دفن کر رہا ہے، ایک باپ اپنے بیٹی کو زندہ زمین کے اندر گاڑ رہا ہے۔ میرے پیارے بھائیو، میں کوئی فلم ہیرو نہیں ہوں جو آپ کے سامنے کہانی بیان کر کے چلے جاؤ۔ قرآن کو اٹھائیے، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُم بِالْأُنثىٰ ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ يَتَوَارَىٰ مِنَ الْقَوْمِ مِنْ سُوءِ مَا بُشِّرَ بِهِ أَيُمْسِكُهُ عَلَىٰ هُونٍ أَمْ يَدُسُّهُ فِي التُّرَابِ۔ جب اس عرب کے سرزمین میں جب کسی باپ کے گھر میں بیٹی پیدا ہو جاتی تھی، جب کسی باپ کے گھر میں لڑکی پیدا ہو جاتی تھی، وہ باپ کا چہرہ یعنی منہ کالا ہو جایا کرتا تھا اور کہتا تھا کہ اللہ میں کس طرح لوگوں کے سامنے میں اپنا چہرہ کو دکھاؤں، یا اللہ میرے گھر میں یعنی وہ آدمی چنتا میں پڑ جایا کرتا تھا۔ میرے پیارے بھائیو، یہ ایک شخص اللہ کے نبی کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے کہ اللہ کے رسول، ایک مرتبہ میں سفر کے دوران تھا، ایک باپ اپنے بیٹیوں کو کیسے زندہ زمین کے اندر گاڑ رہا ہے۔ وہ آدمی اللہ کے نبی سے بیان کرتے کہ اللہ کے رسول، ایک مرتبہ میں سفر کے دوران تھا، میری بیوی حاملہ تھی، میری بیوی کو بچہ پیدا ہونے والا تھا۔ یہ اللہ کے رسول، میں نے اپنی بیوی سے کہا تھا کہ اے میری بیوی، اگر میرے گھر میں بچہ پیدا ہو تو رکھنا، اے میری بیوی اگر میرے گھر میں بچہ پیدا ہو تو رکھنا، اے میری بیوی اگر میرے گھر میں بچی پیدا ہو جائے، اے میری بیوی اگر میرے گھر میں لڑکی پیدا ہو جائے، بیٹی پیدا ہو جائے، اے میری بیوی اس بچی کو زندہ زمین کے اندر گاڑ دینا، زندہ زمین کے اندر دفن کر دینا۔ اتفاق سے اس گھر میں بیٹی ہی پیدا ہوئی میرے پیارے بھائیوں، لیکن اتنی خوبصورت اس کی بیٹی لڑکی بہت خوبصورت تھی۔ اس کے ماں نے جب اس کو چہرہ کو دیکھا تو یعنی دل میں ترس آ گیا، اس بیٹی کو زندہ زمین میں نہیں گاڑا میرے پیارے بھائیوں، لیکن وہ عورت اس شوہر کو بول رہی تھی کہ میرے گھر میں بچہ نہیں بچی نہیں بلکہ بچہ پیدا ہوا ہے۔ وہ آدمی وہ شخص بیان کرتا ہے یہ اللہ کے نبی، کچھ دن کے بعد مجھے بھی معلوم ہو گیا، کچھ دن کے بعد مجھے بھی پتہ چل گیا کہ میرے گھر میں بچی نہیں بلکہ بچہ نہیں بلکہ بچی پیدا ہوئی ہے۔ یہ اللہ کے رسول، جب میں نے اپنی بیٹی کا چہرہ کو دیکھا، دل ہی دل میں ارادہ کر لیا، اے منصوبہ بنا لیا کہ میں اپنی بیٹی کو پالوں گا، میں اس کی پرورش کروں گا۔ لیکن یہ اللہ کے نبی، میری بیٹی دھیرے دھیرے بڑی ہوتی رہی، گاؤں والے تانا دینے لگے، محلے والے تانا دینے لگے کہ دیکھو کیسا انسان ہے، اس کے گھر میں بیٹی پیدا ہوئی ہے پھر بیٹی کو پال رہا ہے، کیسا انسان ہے دیکھو۔ وہ آدمی بیان کرتا ہے اللہ کے نبی، میں نے بھی ایک دن اپنی بیٹی کو گاڑنے کے لیے منصوبہ بنا لیا اور میں نے گاڑنے کے لیے چلا گیا، اور اس زمانے کا ایک دستور تھا کہ جب کسی لڑکی کو گاڑنا چاہتا تو سب سے پہلے بیوی سے کہتا ہے کہ اے میری بیوی، جس بچی کو گاڑنے کے لیے لے کے جائے گا، جس بچی کو دفن کرنے کے لیے لے کے جائے گا، کہتا تھا کہ اے میری بیوی اس بچی کو سندر سے نہلا دو، اے میری بیوی اس بچی کو سندر سے نہلا دو، اس کے نانا نانی کے پاس گھومنے کے لیے لے کے جائیں گے، اس کے دادا دادی کے پاس گھومنے کے لیے لے کے جائیں گے۔ بیوی کہتے ہیں کہ میرے شوہر، کیا بات ہے، کیا ماجرا ہے، آپ اس بچی کو کیوں آج نہلانے کے لیے کہہ رہے ہیں، کیوں آج غسل دینے کے لیے کہہ رہے ہیں؟ وہ آدمی بیان کرتا ہے کہ اے میری بیوی اس بچی کو ہم کہیں اس کے نانا نانی دادا دادی کے پاس ملانے کے لیے لے کے جائیں گے۔ میرے پیارے بھائیوں، اس طرح سے وہ آدمی اپنے بیٹی کو لے جاتا اور زندہ زمین کے اندر درگور کر دیتا، زندہ زمین کے اندر گاڑ دیتا۔ اللہ کے نبی جب آئے تو کہا کہ ارے وحشیو، ارے جلادو، لڑکیوں کو زندہ زمین میں گاڑا نہیں جائے گا، جس عورت کا شوہر مر جاتا ہے اس کو زندہ جلایا نہیں جائے گا۔ میرے پیارے بھائیوں، میں ایک واقعہ بیان کر کے میں اپنی تقریر کو ختم کروں گا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیسے تھے، کردار کیسے تھے۔ میرے پیارے بھائیوں، اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک درخت کے نیچے لیٹے ہوئے تھے، اللہ کے نبی سوئے ہوئے تھے، تلوار پیڑ کے اوپر لٹکایا ہوا تھا۔ میرے پیارے بھائیوں، ایک کافر آتا ہے اور کہتا ہے کہ محمد، تلوار ہاتھ میں لے لیتا ہے اور کہتا ہے کہ محمد میرے ہاتھ سے تمہیں کون بچائے گا؟ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اللہ بچائے گا۔ میرے پیارے بھائیوں، جیسے اس لفظ سنتے ہیں یعنی تلوار
बार हाथ से नीचे गिर जाते हैं, वो काफिर थर-थर कांपने लगता है और अल्लाह के नबी तलवार को हाथ में लेते हैं और कहते हैं काफिर बताओ, अब तक तुम मुझसे पूछ रहा था कि मुझसे तुम्हें कौन बचाएगा, अब मैं तुमको पूछता हूं कि मेरे हाथ से तुम्हें कौन बचाएगा। मेरे प्यारे साथियों, वो इंसान को वो आदमी कहता है कि आप ही बचा सकते हो। उस आदमी का अल्लाह के ऊपर ईमान नहीं था, इसलिए कहता है अगर आप ही बचा सकते, अगर आप ना मुझे रहम फरमाए तो मुझे कोई रहम नहीं फरमा सकता। मेरे प्यारे भाइयों, अल्लाह के नबी अखलाक, अल्लाह के नबी उस आदमी को भी माफ कर देते हैं। मेरे प्यारे भाइयों, जब मक्का फतह हुआ तब 10,000 सहाबा इकराम वहां पर मौजूद थे। उन लोगों में से वो लोग भी मौजूद थे जिन लोगों ने मुसलमान के राह में कांटे बिछाया करता था। वो लोग में से वो लोग भी मौजूद है जिन लोगों ने मुसलमानों को फांसी के फांदों पर लटकाया था। वो लोग में से वो लोग भी मौजूद है जिसने हजरत हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का नाक कान काट कर गले का हार बनाया था। आज सभी सारे के सारे लोग मौजूद है। अल्लाह के नबी कहते हैं कि ला तसरिब अलैकुमुल यौम, आज तुम पर कोई बदला नहीं लिया जाएगा। ये थे मेरे नबी के अखलाक और ये थे मेरे नबी के किरदार। अल्लाह के नबी जब ताइफ के सरजमीन पर जाते हैं तब ताइफ के लोग इतना मारते हैं, ताइफ के लोग इतना मारते हैं, ताइफ के लोग छोटे छोटे बच्चों को पत्थर दे देते हैं और कहते हैं कि जब मोहम्मद रास्ते से जाएंगे, जब मोहम्मद रास्ते से गुजरेंगे, तुम लोग पत्थर मारना, तुम लोग पत्थर बरसाना। मेरे प्यारे भाइयों, अल्लाह के नबी के चेहरा मुबारक को पत्थर से लहूलुहान किया जाता है। फरिश्ते आकर कहते हैं कि अल्लाह के रसूल, आज हम लोगों को इजाजत दीजिए, आज हम लोगों को परमिशन दीजिए कि आज ताइफ के लोगों को पीस कर रख देंगे। अल्लाह के नबी कहते हैं उसे पीसने की जरूरत नहीं है, मारने की जरूरत नहीं है। हो सकता है ये लोग मुझे ना पहचाना, लेकिन आने वाली नस्लें मुझे पहचान जाएगी और मेरे ऊपर ईमान लाएगी। ये थे मेरे नबी के अखलाक और ये थे मेरे नबी के किरदार। मेरे प्यारे भाइयों, आइए एक वाकया बयान करके मैं अपनी तकरीर को खत्म करता हूँ कि अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रास्ते से गुजर रहे थे, रास्ते से जा रहे थे। ये कि बूढ़ी औरत बकरियों का लकड़ी का बहुत भारी करके बोझा बांधा है और बांधने के बाद अपने सर पर उठा करके ले जा रही थी। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं क्या है मेरी अम्मी जान, उस लकड़ियों का बोझा को मेरे सर पर दे दो, मैं तुम्हारे घर पर रख दूंगा। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस लकड़ियों का गट्ठर को ले लेते हैं, बोझा को ले लेते हैं, उस बुढ़िया के घर में रख देते हैं। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से जाने लगते हैं। बुढ़िया कहते हैं कि मेरे बेटे, तूने मेरा बहुत मदद किया, मेरा लकड़ियों का बोझा उठा करके, मेरा लकड़ियों का गट्ठर उठा करके मेरे घर पर रख दिया। मेरे बेटे बताओ किस गाँव से आए हो, किस मोहल्ले से आए हो? कहते हैं कि माँ फला गांव, फला मोहल्ला, फला बस्ती से आया हूँ। कहते हैं कि बेटा जरा रुको। अल्लाह के नबी को बूढ़िया औरत दूध पिलाती है, उसके बाद कहती है कि बेटा रुको। जाने के बाद रुई लाती है मेरे प्यारे भाई, जिसे हम बंगला में यानी रुआ कहते हैं, रुई लाती है और कहते हैं अल्लाह के नबी को दे देते हैं और कहते हैं कि मेरे बेटी इस रुई को पकड़। अल्लाह के नबी कहते हैं कि मेरी अम्मी जान, ऐ मेरी अम्मा, मैं इस रुई का क्या करूं? कहते हैं कि मेरे बेटे, जब तुम अपने गांव में जाओगे, जब तुम अपने मोहल्ले और अपने बस्ती में जाओगे, ऐ मेरे बेटे, इस रुई को अपने कानों में लगा लेना, इस रुई को अपने कानों में ठोस लेना, कहीं मोहम्मद की आवाज़ तुम्हारी कानों में न लग जाए, कहीं मोहम्मद की आवाज़ तुम्हारी कानों में न पड़ जाए। अल्लाह के नबी जब सुनते हैं आंखों से आंसू बहने लगते हैं। बुढ़िया कहते हैं कि बेटे, आप आपकी आंखों में आंसू कैसे आए? अगर आपको रुई से तकलीफ पहुंची है तो लाओ, मैं रुई को वापस ले लेती हूँ। अल्लाह के नबी कहते हैं कि मेरी अम्मी जान, कोई तकलीफ नहीं है। कहते हैं कि बताओ क्या है? बुढ़िया कहती है कि मेरे बेटे, मैं क्या करूं, मैं तो तुमको अपना बेटा मानने लगी हूं और मैंने सुना है कि तुम्हारे गांव में, तुम्हारे मोहल्ले में, तुम्हारे बस्ती में एक बहुत बड़ा जादूगर पैदा हो गया है। उसके बाद इस तरह असर करते हैं कि बाप बेटे से जुदा कर देता है, भाई बहन से जुदा कर देते हैं। मेरे प्यारे भाइयों, अल्लाह के नबी कहते हैं कि मेरी अम्मी जान, अपने कलेजे में हाथ रख कर बताना, अपने कलेजे में हाथ रख कर बताना, अपने गराबानी में हाथ रखकर बताना, मेरी अम्मी जान, मैंने तुम्हारे ऊपर कौन सा जादू चलाया है? मैंने तुम्हारे ऊपर कौन सा जादू किया है? बुढ़िया कहते हैं क्या है मेरे बेटे, मैं तो तुम्हारे बारे में नहीं कहा हूँ, मैं तो मोहम्मद के बारे में कहा हूँ, जो अब्दुल्ला का बेटा है, जो आमिना का लाडला है, जो अब्दुल मुत्तलिब का पोता है, मैं इसके बारे में कहा हूँ, मैं तुम्हारे बारे में नहीं कहा हूँ। अल्लाह के नबी जब सुनते हैं तो कहते हैं, मैं तो अब्दुल्ला का बेटा हूँ, मैं तो आमिना का लाडला हूँ, मैं तो अब्दुल मुत्तलिब का पोता हूँ। जब बुढ़िया सुनते हैं तो कहते हैं कि अरे दुनिया वाले झूठे।
अरे दुनिया वाले झूठे, अरे जमाने वाले झूठे। अगर एक गरीबों का मदद करने वाला, एक गरीबों का सहायता करने वाला, एक गरीबों का भलाई करने वाला अगर जादूगर हो सकता है तो लाओ उस कलमा को मेरे सामने लाओ। मैं भी कलमा पढ़कर इस्लाम को कबूल कर लेती हूँ, मैं भी कलमा पढ़कर इस्लाम को एक्सेप्ट कर लेती हूँ। जादूबाज कहते हैं मेरे प्यारे भाइयों, वो बुढ़िया वहीं पर चीखती हुई कहती है अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। जादूबाज कहते हैं कि आज मोहम्मद का जादू इस बुढ़िया के ऊपर भी असर कर गया, आज मोहम्मद का जादू इस बुढ़िया के ऊपर भी लग गया। मेरे प्यारे भाइयों, ये थे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक और ये थे मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किरदार। हमें और आपका भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक और किरदार को अपनाना होगा। अल्लाह के नबी की ज़िंदगी हमारे लिए आइडियल और नमूना है। मेरे प्यारे भाइयों, अगर अल्लाह के नबी को छोड़कर हम कोई काम करेंगे तो अल्लाह हमसे नाराज़ हो जाएगा, अल्लाह हमसे नाखुश हो जाएगा। मेरे प्यारे भाइयों, यहीं से मैं अपनी तकरीर को ख़त्म करता हूँ। वमा अलैना इल्लल बलाग। मैं बंगला गज़ल एक पेश करके मैं यहाँ से विदा लेता हूँ कि सजोनी तोरा सजैया गो जैया दे मोरे, सजोनी तोरा सजैया गो जैया दे मोरे, আমায় सजाओ তাড়াতাড়ি থাকবো না মা পরের বাড়ি, যেতে হবে আপন বাড়িতে, সজনী তোরা সজাইয়া গজাইয়া দে মোরে, বোরে পাতা গরম জলে শুয়াইয়া মশারি তলে, সুন্দর করে সাজিয়ে দে মোরে, সজনী তোরা সজাইয়া গজাইয়া দে মোরে, আতর গোলাপ ছিটিয়ে দে মোরে, সদা কাফন পরিয়ে দে মোরে, শেষ বাবের বেলায় বিদায় দাও মোরে, সজনী তোরা সদা কাফন পরিয়ে দে মোরে। यहीं से मैं अपनी तकरीर को ख़त्म करता हूँ। अम्मा अलैना अल बलाग। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।